गुड मॉर्निंग। खुदावंद यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। मैं हूं नदीम मैसी और मैं आपको कैलवरी एवेंजेलिकल अपोलोजेटिक सोसाइटी की तरफ से आज के अपोलोजेटिक्स फॉर टुडे में खुशामदीद कहता हूं। मेरे अजीज़ों, आज हमारा मौजू है मबनी बर दलील ईमान। इसे हम अंग्रेजी में रीजनेबल फेथ भी कह सकते हैं। मेरे अजीज़ों, मसीही ईमान किसी तरह के जज्बाती लगाव या अकीदत का नाम नहीं। मसीही ईमान आंखें बंद करके अंधे कुएं में छलांग लगाने जैसा नहीं, बल्कि हमारा मसीही ईमान अपने मुखालफीन को सवालात करने, तहकीक करने और हत्ता के तनकीद करने से भी मना नहीं करता। और इसकी वजह यह है कि मसीही ईमान को अक्ली लिहाज से अच्छी तरह से जांचा और परखा जा सकता है। अजीम यूनानी फलसफी सुकरात ने एक बार कहा था कि बेजांची या नाकाबले परख जिंदगी जीने के काबिल नहीं। अगर हम इसी सोच को बुनियाद बनाकर चलें तो नाकाबले परख या बिला जवाज ईमान भी हमारे इत्काद और हमारी अकीदत के लायक नहीं है। कई एक फ़लसफ़े मसीहत की सच्चाई को कायम और मुस्तहकम करने के लिए मददगार साबित हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ मैं आपको 5 फ़लसफ़ियाना दलाइल के बारे में बताना चाहता हूँ जो इर्तिका और दहरियत के अकायद के बरक्स खुदा के वजूद को साबित करने में हमारे लिए मददगार साबित होते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ इन दलाइल का तारुफ पेश करूँगा। अगर आप इनके बारे में तफसील के साथ सीखना चाहें तो आप इनके अंग्रेज़ी नामों को गूगल करें तो आपको बहुत ज़्यादा मालूमात मिल जाएगी। या फिर मेरी अपोलोजेटिक्स के मौजू पर लिखी गई किताब मसीही दिफाई ईमान के बाब नंबर 6 में मैंने इनके बारे में बड़ी तफसील के साथ बात की है। मेरी किताब में इस बाब का उन्वान है खुदा मौजूद है। तो नज़रिया इर्तिका और दहरियत के तेज़ी के साथ फैलते रुझानात के बरक्स खुदा के वजूद को साबित करने वाली पहली फ़लसफ़ियाना दलील है कायनाती दलील। इसको हम अंग्रेज़ी में कॉस्मोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट कहते हैं। इस दलील के मुताबिक हर एक अमल और नतीजे की कोई ना कोई मुनासिब वजह ज़रूर होती है और होनी भी चाहिए। कायनात किसी अमल का नतीजा या हासिल है। इस बात को बयान करने के लिए एक ख़ास इस्तिलाह इस्तेमाल होती है जिसे हम अंग्रेज़ी में द फर्स्ट कॉज यानी पहला सबब कहते हैं। इस कायनात के अंदर हर एक चीज़ के मौजूद होने का कोई ना कोई पहला सबब ज़रूर है। अभी अकल इस बात का तकाजा करती है कि जिस किसी अमल से या जिस किसी सबब से ये कायनात वजूद में आई है वो लाजमन इस कायनात से बरतर है। इस कायनात के वजूद की पहली वजह खुदा है जिसके अपने वजूद का कोई पहला सबब नहीं है। अब्रानियों 3 बाब उसकी 4 आयत में मरकूम है कि चुनाचे हर एक घर का कोई ना कोई बनाने वाला होता है, मगर जिसने सब चीज़ें बनाई वो खुदा है। नंबर 2, खुदा के वजूद को साबित करने वाली दूसरी फ़लसफ़ियाना दलील को दलील गाई या गायाती दलील कहते हैं और इसके लिए अंग्रेज़ी इस्तिलाह टेलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट इस्तेमाल की जाती है। इसको डिज़ाइन आर्ग्यूमेंट भी कहा जाता है। अभी इस दलील के मुताबिक सारी कायनात में वाज़िया और बामकसद नमूना यानी डिज़ाइन नज़र आता है। इस कायनात की कोई भी चीज़ किसी हादसे की बदौलत वजूद में नहीं आई, बल्कि हर एक चीज़ में किसी इंतहाई बाहिकमत फ़नकार की दस्तकारी वाज़िया तौर पर नज़र आती है। ये कामल नमूना या डिज़ाइन एक कामल नमूना साज या डिज़ाइनर के वजूद की दलालत करता है और वो नमूना साज या डिज़ाइनर खुदा की ज़ात है। 19 ज़बूर की पहली 4 आयात में मरकूम है कि आसमान खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है और फ़िज़ा उसकी दस्तकारी दिखाती है। दिन दिन से बात करता है और रात को रात हिकमत सिखाती है। ना बोलना है ना कलाम, ना उनकी आवाज़ सुनाई देती है। उनका सुर सारी ज़मीन पर और उनका कलाम दुनिया की इंतहा तक पहुंचा है। उसने आफताब के लिए उनमें खैमा लगाया है। खुदा के वजूद के बारे में तीसरी फ़लसफ़ियाना दलील इखलाकी दलील है। इसके लिए हम अंग्रेज़ी इस्तिलाह मॉरल आर्ग्यूमेंट इस्तेमाल करते हैं। इस दलील के मुताबिक हर एक इंसान के अंदर फितरी तौर पर इखलाकी एहसास ज़िम्मेदारी मौजूद है। ये इखलाकी एहसास ज़िम्मेदारी कहाँ से खुद ब खुद इंसान के अंदर आ गया? 10 अहकाम तो बनी इसराइल कौम को दिए गए थे, लेकिन हम देखते हैं कि दुनिया के हर एक खित्ते में लोगों के मजहबी रुझानात चाहे जो कोई भी हों, वो इस बात को बखूबी जानते या समझते हैं कि चोरी करना, बदकारी करना, कत्ल करना, झूठी गवाही देना, लालच करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं।
یہ احساس انسان کے اندر کسی مذہبی تعلیم کی وجہ سے نہیں آتا، بلکہ فطری طور پر موجود ہے، اور یہ صرف خدا ہی کی طرف سے آ سکتا ہے۔ ہمارے دلوں اور ذہنوں کے اندر فطری اور قدرتی طور پر پایا جانے والا اخلاقی احساس ذمہ داری کسی ایسی ہستی کے وجود کی دلالت کرتا ہے جس نے وہ اخلاقی قانون بنائے ہیں اور جو بھلائی اور اخلاقی اچھائی کا سرچشمہ ہے۔ رومیو 1 اس کی 19 سے 32 آیات میں مرقوم ہے کہ کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے وہ ان کے باطن میں ظاہر ہے، اس لیے کہ خدا نے اس کو ان پر ظاہر کر دیا، کیونکہ اس کی اندیکھی صفتیں یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعہ سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہے، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ اس لیے کہ اگرچہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا۔ خدا کے وجود کو ثابت کرنے والی چوتھی فلسفیانہ دلیل بشری یا انسانیاتی دلیل ہے۔ اس کے لیے ہم انگریزی اصطلاح اینتھروپولوجیکل آرگیومنٹ استعمال کرتے ہیں۔ ارتقائی نظریے کے مطابق دنیا کی تمام مخلوقات وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دیگر جانوروں سے ارتقا پذیر ہو کر موجودہ حالت میں پہنچی ہیں، اور اس طرح بندروں کی کچھ اقسام ارتقائی عوامل میں سے گزرنے کے بعد انسانوں کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہے۔ اگر ہم غور کریں تو ہم یہ جان پائیں گے کہ انسان کسی طرح کے اندھے فطری اصولوں کے حادثاتی عوامل کی وجہ سے وجود میں نہیں آیا۔ انسان کی ذات کئی چیزوں یعنی ذہانت، جذبات، مرضی وغیرہ کا مرکب ہے، اور ایسی پیچیدہ شخصیت کا مالک انسان کسی لا شخصی یا غیر شخصی چیز سے پیدا نہیں ہو سکتا۔ انسان کے وجود کی کوئی ذاتی یا شخصی وجہ موجود ہے، اور وہ شخصی وجہ خدا کی اپنی ذات ہے۔ پیدائش 1 اس کی 26 سے 27 آیات میں مرقوم ہے کہ پھر خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں، وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چوپایوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھے۔ اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا، خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا، نر و ناری ان کو پیدا کیا۔ خدا کے وجود کے بارے میں 5ویں فلسفیانہ دلیل وجودیاتی دلیل کہلاتی ہے، اور اس کے لیے ہم انگریزی اصطلاح اونٹولوجیکل آرگیومنٹ استعمال کرتے ہیں۔ اس دلیل کے مطابق انسانوں کی اکثریت کسی اپنے سے برتر اور کامل ہستی کے وجود کا یقین رکھتی ہے۔ ہر ایک مصیبت کے وقت میں انسان فطری طور پر کسی برتر ہستی سے مدد حاصل کرنے کی آرزو رکھتا ہے اور اکثر مدد مانگنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ ہم اکثر دہریوں کو بھی کئی ایک موقعوں پر او مائی گاڈ جیسے الفاظ استعمال کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ صف اول کے مسیحی اپولوجسٹ جناب روی زکریا صاحب مذاق کے طور پر کہتے ہیں کہ جب تک اسکولوں میں ریاضی پڑھایا جاتا رہے گا، اسکولوں سے خدا کے نام کو خارج نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ مشکل سوالات میں پھنسے ہوئے طالب علم اکثر خدا سے مدد مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ رچرڈ ڈاکنز ایک بہت ہی بڑا دہریہ یعنی خدا کا منکر ہے۔ وہ ایک ٹی وی چینل پر انٹرویو دے رہا تھا کیونکہ وہ مسیحیوں کے خلاف دہریت کا پرچار کرتا ہے۔ اس نے مسیحیوں پر وار کرتے ہوئے کہا کہ مسیحی تو بہت ہی کم عقل اور بے وقوف ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی مسیحی سے پوچھیں تو اسے تو 4 انجیلوں کے نام تک نہیں آتے۔ اس کا انٹرویو لینے والا شخص جو کہ مسیحی تھا، اس نے اس سے کہا کہ اچھا مسٹر ڈاکن، آپ دہریت کے حامی ہیں، آپ تخلیق کی بجائے ارتقاء کی بات کرتے ہیں، آپ چارلس ڈارون کو مانتے ہیں جس نے نظریہ ارتقاء پیش کیا تھا اور جس نے ایک بہت بڑی کتاب بھی اس موضوع پر لکھی تھی جس کا مختصر عنوان تو اوریجن آف اسپیسیز ہے۔ کیا آپ کو اس کتاب کا پورا عنوان یا پورا نام یاد ہے؟ اگر یاد ہے تو بیان کیجئے۔ رچرڈ ڈاکن اس سوال پر سوچ میں پڑ گیا اور سوچتے سوچتے اس کے منہ سے کچھ اس طرح کی آوازیں اور الفاظ نکلے کہ اوریجن آف دا اسپیسیز، او مائی گاڈ، اور اس پر سارے سننے والوں میں شور مچ گیا اور لوگ تالیاں بجانے لگے، کیونکہ خدا کا انکار کرنے والے شخص کو بھی اپنی مشکل کے وقت میں مدد حاصل کرنے کے لیے خدا ہی یاد آیا۔ اور ایک طرح سے
रिचर्ड डॉकिंस, जो कि खुदा के वजूद का मुनकर है, खुदा की ज़ात का इनकार करने वाली किताब का नाम जानने के लिए खुदा ही से मदद मांग रहा था। मज़ीद यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि चार्ल्स डार्विन की किताब का पूरा उन्वान था ऑन द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बाय मीन्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। इंसान के दिल में ये ख्याल कि उससे बढ़कर कोई हस्ती मौजूद है इंसान की अपनी ज़ात से नहीं आया, क्योंकि इंसान तो नाकामिल है। ज़रूर किसी कामिल हस्ती ने ये ख्याल और यकीन इंसान के जहन के अंदर रखा हुआ है कि इंसान हमेशा ये याद रखे कि उससे बढ़कर और कामिल कोई हस्ती मौजूद है जो कि खुदा है। बस ये सब के सब फ़लसफ़ियाना दलाइल खुदा के वजूद का सबूत पेश करते हैं। ज़बूर 14 उसकी एक आयत में मरकूम है कि अहमक ने अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं। अभी आखिरी और ख़ास बात, कुछ लोग ये दावा करते हैं कि खुदा की ज़ात पर ईमान रखना गैर मंतकी या गैर माकूल या खिलाफ अक्ल बात है, लेकिन हकीकत ये है कि खुदा के वजूद पर यकीन ना रखना असल में गैर मंतकी, गैर माकूल और खिलाफ अक्ल बात है। खुदा आपके साथ हो। हैव अ वेरी वंडरफुल टाइम। गॉड ब्लेस यू।